अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शकीला जलील और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पेज। आज हमारे साथ जो है वो बुशरा इकबाल साहिबा मौजूद हैं, जिनकी वैसे तो जो है वो बहुत सारी आइडेंटिटीज़ हैं, बहुत सारे इनके स्टूडेंट हैं क्योंकि इन्होंने बहुत पढ़ाया है, जर्नलिज़्म में भी इनका एक नाम है। लेकिन इनकी जो एक बहुत बड़ी पहचान है और मैं समझती हूँ सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा काम है, वो है महफूज़ बचपन। तो ये महफूज़ बचपन क्या है, हम इस हवाले से जो है वो बुशरा साहिबा से पूछेंगे कि आया हाँ, महफूज़ बचपन का कॉन्सेप्ट उन्होंने कहाँ से लिया और ये महफूज़ बचपन जो है वो बेसिकली क्या है? बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं शकीला? मैं ठीक, थैंक यू। बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए अपने पेज पर और इस बड़े सेंसिटिव मौज़ू पर बात करने के लिए। महफूज़ बचपन जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, एक प्रोटेक्टेड चाइल्डहुड के बारे में हम बात करते हैं। ये एक अवेयरनेस या आगाही की मुहिम है। ये 2018 में मैंने शुरू की थी, जब आपको याद है ज़ैनब मर्डर केस हुआ था और बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो एकदम से अलर्ट हो गए थे। ऐसा नहीं है कि बच्चों के साथ ज़्यादती के वाक़यात इससे पहले नहीं हुए थे या उसके बाद नहीं हुए, लेकिन एक सोसाइटी को झंझोड़ देने वाला वाक़या था ज़ैनब मर्डर केस। और वहाँ पर ना बहुत सारे लोगों ने बात करना शुरू की कि बच्चों को जिनसी तौर पर हरासा होने से बचाने के लिए हमें बच्चों को सेक्स एजुकेशन देनी चाहिए। लेकिन मैं चूँकि एक मीडिया ट्रेनर हूँ वैसे तो बाय प्रोफ़ेशन, लेकिन चूँकि मैं एडल्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स रन करती हूँ, मैं बड़े लोगों के साथ, बालिग़ लोगों के साथ काम करती हूँ, तो मुझे ये लगा कि हमें ना इस मसले को सिर्फ़ एक एंगल से नहीं देखना। हमें ये देखना है कि हम बच्चों को किस-किस चीज़ से महफ़ूज़ कर सकते हैं। जिनसी हरासगी के पीछे बहुत सारी और वजूहात भी होती हैं, जिसमें बहुत सारी जज़्बाती वजूहात होती हैं, जिसमें डिसफ़ंक्शनल फैमिली बैकग्राउंड होता है, पेरेंट्स के रवैये होते हैं, बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड एक सिस्टम है जिसको समझने की ज़रूरत है। दूसरा, बच्चे अपनी हिफाज़त खुद नहीं कर सकते, ये आपको समझना होगा। 8 महीने, 9 महीने के बच्चे को भी अगर ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है, तो उसको आप कैसे ट्रेन करेंगे? ऑब्वियसली हमें जो हरासा करने वाले लोग हो सकते हैं मुमकिन, हमें उनके बारे में बात करनी है और हमें उनको समझाना है। सो मेरा जो प्रोग्राम है ये एडल्ट्स ऑफ द सोसाइटी के लिए है कि आप उनको बताएं कि किस तरह से हम बच्चों को महफूज और बेहतर बचपन प्रोवाइड कर बिल्कुल, सकते हैं। आपने दुरुस्त कहा कि बच्चे अपनी हिफाज़त खुद नहीं कर सकते। अच्छा, ये जो चाइल्ड अब्यूज़ के वाक़यात हैं, मतलब हम अक्सर सुनते हैं 3 साल का बच्चा भी अब्यूज़ हो रहा है, बच्चियाँ भी हो रही हैं। पहले लोग कहते थे बच्चियों की हिफाज़त करें, अब बच्चों वाले भी मसाइल हैं। तो ये सोसाइटी में ऐसा क्या मतलब तब्दीली है या इसकी वजूहात क्या होती हैं? बच्चे चाइल्ड अब्यूज़ क्यों होते हैं? उनके साथ ऐसे ज़्यादती का निशाना क्यों उन्हें बनाया जाता है? जबकि बच्चे तो सबको अच्छे लगते हैं। देखिए, कोई भी जो फ़ेल हो रहा है ना, जो मुजरिमाना फ़ेल है, उसमें कत्ल हो सकते हैं, उसमें चोरी और डकैती हो सकती है, राहज़नी के वाक़यात हो सकते हैं, हक मारने की कोई भी बात सिचुएशन हो सकती है। उसके पीछे बहुत ज़्यादा डिटेल के अंदर, गहराई के अंदर आपको सोशियो इकोनॉमिकल फैक्टर्स जो हैं वो मिलते हैं। मैं अगर अपने माशरे की बात करती हूँ, मैं फिर ये बात दोहरा रही हूँ कि ऐसा नहीं कि पहले कभी नहीं हुआ था। हुआ ये है कि 2 तरह की चीज़ें अब हमारे सामने हुई हैं। एक ये कि मीडिया ने प्रोएक्टिवली इसको उठाना शुरू किया है, इस पर आवाज़ बुलंद करनी शुरू की, और ये एक बहुत पॉज़िटिव साइन है, क्योंकि जब बात होने लगती है तो सॉल्यूशन की तरफ भी आहिस्ता-आहिस्ता चीज़ बढ़ती है। तो इसलिए पहले अगर जो केसेस थे, जैसे 100 होते थे तो 2 रिपोर्ट हो रहे थे। अब अगर खुदा न ख़ास्ता 100 कोई केसेस होते हैं तो 20 रिपोर्ट होते हैं। सो ये नंबर आपको इसलिए भी ज़्यादा लग रहा है कि लगता है कि बढ़ गया है। दूसरी बात है वो ये कि पिछले कुछ अरसे में हम एक डिजिटल इनकलाब से गुज़रे हैं, जिसमें हमारे पास इतना बहुत सारा मवाद ऐसा भी आने लग गया है जो गैर अखलाकी है, उस तक रसाई हो गई है, नौजवानों की रसाई हो गई है जो अभी खुद टीनेजर्स में हैं। हमारे पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको अब अवेलेबल हो गई हैं जो इससे पहले शायद नहीं थी, जिसमें आपकी अपनी पर्सनल एक स्क्रीन है, इंटरनेट है जो रोटी से सस्ता है, ये ज़हन में रखिएगा। उसके अलावा बच्चे आइसोलेट हो गए हैं, क्योंकि पिछली जनरेशन में पेरेंटल जो रोल था उसमें अब आहिस्ता-आहिस्ता माएँ भी चूँकि फुल टाइम वर्किंग पर आ गई हैं, बच्चे स्कूलों में, अकेडमीज़ में, मदरसों में पढ़ रहे हैं, बहुत हद तक वो अनअटेंडेड से हैं। उनको जो एक फ़ोकस्ड अटेंशन होती थी ना, वो नहीं मिल रही। अच्छा, ख़वातीन के बारे में जब ख़वातीन के साथ ज़्यादती के वाक़यात होते हैं तो अक्सर कहा जाता है कि जी चूँकि उनका लिबास ठीक था, उनकी ड्रेसिंग ठीक नहीं थी, उन्हें मतलब देख के वो लोगों का रुझान बढ़ा तो इस वजह से ऐसा एक हुआ क्या?
تو بچوں کے ساتھ جو اس طرح کے واقعات ہیں تو بچے کیسے کسی کو اپنی طرف راغب کر سکتے ہیں یا مطلب وہ اٹریکٹ کریں گے یا ڈریسنگ کی وجہ سے، تو اس کے پیچھے جو نفسیاتی ایشو ہیں آپ اس کو کس طرح دیکھتی ہیں؟ دیکھیے یہ تو ایک بہانہ ہے کہ اچھا اس نے ایسے کپڑے پہنے تھے، ایسے ہی چیزیں تھیں. جب آپ انسانوں کو کموڈٹی والی چیزیں سمجھنے لگیں گے، چیز سمجھنے لگیں گے، تو پھر ہم ان کو آبجیکٹیفائی کرنے لگیں گے. ہم کہیں گے ان کے کپڑے اچھے نہیں تھے، انہوں نے راغب کیا تھا، انہوں نے ہمیں بلایا تھا، ہمیں پکارا تھا، اس طرح کی چیزیں ہوں گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم انسانوں کو اس بات کی تربیت نہیں دیں گے کہ ایموشنل ویل بینگ کیا ہوتی ہے، جذباتی صحت کو کس طرح سے آپ نے اپنی بہتر رکھنا ہے، ایک قدرتی ارج ہے کسی چیز کی، تو اس کے لیے جو قانونی، اخلاقی، مذہبی آپ کے راستے بتائے گئے ہیں، آپ ان پر عمل کریں گے. آپ یہ ان کو نہیں بتائیں گے کہ آپ کے لیے آپ کی روح، آپ کا جسم، آپ کی ہر ایک چیز کتنی مقدس ہے، اسی طرح سے باقی لوگوں کی بھی قیمتی اور مقدس ہے. ان چیزوں کو سمجھنا ہوگا. جب تک ہم ان چیزوں پر، ان روٹس پر کام نہیں کریں گے، اس وقت تک ہم نئی چیزوں کو اچھا، بہتر کر بچوں کی سکیں گے. حفاظت یقیناً ضروری ہے، لیکن اس حفاظت کے نام پہ بچے جو ہیں ایک تو بہت ساری ایکٹیویٹیز سے دور ہو گئے ہیں، محدود ہو گئے ہیں. اچھا، پھر دوسرا یہ ہے کہ چونکہ بہت سارے واقعات جو ہے نا وہ آپ کے کلوز جو رشتے ہیں ان سے بھی آ رہے ہیں، تو ان کی سیفٹی کے لیے والدین جو ہے نا ان رشتوں سے بھی انہیں بعض دفعہ جو ہے وہ دور کر لیتے ہیں، جو کبھی زندگی میں جو ہے نا وہ ایک رونق کا باعث تھے، ایک ہمت کا باعث تھے. تو آپ ان سب کو کس طرح دیکھتی ہیں، اور دوسرا آپ یہ کیا سمجھتی ہیں کہ ان واقعات کی روک تھام کیسے ممکن ہے؟ کیا صرف والدین کی ذمہ داری ہے، معاشرے کی ہے، یا پھر حکومت کی بھی جو ہے وہ جو پراپر؟ محفوظ بچپن کی امبریلا ہے نا بڑی، اس میں میرا جو پہلا سیگمنٹ ہے وہ محفوظ گھر ہے. جب میں محفوظ گھر کی بات کرتی ہوں تو اس میں صرف آپ کا اپنا گھر نہیں ہے. بچے جس گھر میں جاتے ہیں، نانی کا گھر، دادی کا گھر، چاچا، ماموں، پھپھو، یا وہ نیبرہڈ جس میں وہ جاتے ہیں. ہم اپنے بچپن میں اپنے ہمسایوں کے گھر بھی جایا کرتے تھے. وہاں پر اویئر لوگ ہوں گے نا، جب آپ پیرنٹس ویجیلنٹ ہوں گے. سب سے پہلی رسپانسبلٹی، چونکہ والدین اس کو دنیا میں لانے کا باعث بنے ہیں، اور وہ اویئر ڈیسیژن ہونا چاہیے. انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم والدین بننے لگے ہیں تو اب ہماری پرائیورٹی ہمارے بچے ہوں گے، اور ان کی حفاظت کو آپ نے یقینی بنانا ہے. سیکنڈ جو اس کا اسٹیپ ہوگا وہ ہوگا بیسکلی حکومت کو ایسی پالیسیز بنانی پڑیں گی. مطلب بچوں کی سب سے پہلی رسپانسبلٹی مجھے لگتا ہے پیرنٹس ہے، اسٹیٹ ہے، معاشرہ ہے، ایکسٹینڈڈ فیملی اور سوسائٹی. تو یہ جو اس کا جو میری ٹیگ لائن ہے محفوظ بچپن کی، وہ ہے محفوظ بچپن کلیکٹیو رسپانسبلٹی، ایک مشترکہ ذمہ داری. اس میں محفوظ گھر ہے، پھر اس کے بعد محفوظ اسکول ہے. جب اسکول آپ کہتے ہیں تو اسکول، کالج، مدرسہ، اکیڈمی، وہ انسٹیٹیوٹ جہاں سارے آ بچے جاتے پڑھتے ہیں. محفوظ کھیل کے میدان. اگر آپ سولوشن کی بات کر رہی ہیں تو آپ کو ان کو فزیکل ایکٹیویٹیز، جو انرجیز ہیں ہمارے ٹینز کی، ہمارے نوجوانوں کی، ان کو چینلائز کرنا ہے. سیلف ڈیفینس کی ٹریننگز ہونی چاہیے بچوں کو. اچھے کھیل میں اسپورٹس مین اسپرٹس کی سمجھ آنی چاہیے. اور اب جو ایک نئی چیز ہے وہ ہے سیف سائبر اسپیسز، کیونکہ بچے زیادہ تر وقت انٹرنیٹ پر ہیں، اور وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کسی مارکیٹ میں، راجہ بازار میں آپ نے بچے کو اکیلا چھوڑ دیا تو وہ گم جائے گا، اس کو نقصان ہو سکتا ہے. سائبر اسپیسز بھی اسی طرح سے بچے کے لیے اکیلے نہیں چھوڑیں، اس کو نیویگیٹ کریں، اس کو گائیڈ کریں، اس کے ساتھ موجود رہیں. یوں تو بشریٰ صاحبہ سے بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن مختصر بات صرف یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ ہنستے کھلکھلاتے سب کو اچھے لگتے ہیں، لیکن ہم نے جو ہے انہیں محفوظ کیسے رکھنا ہے. ہمیں گھر محفوظ رکھنے ہیں، ہم نے اپنے گلی محلہ محفوظ رکھنا ہے، اپنا معاشرہ محفوظ رکھنا ہے، کھیل کے میدان. تو ہم نے سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم ان بچوں کو محفوظ رکھیں اور چائلڈ ابیوز جیسے واقعات میں تاکہ کمی آئے. ریاست کی ذمہ داری تو ہے، لیکن ہم صرف ریاست پہ نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ ہم نے سب مل کے اس سوسائٹی کو جب بہتر کرنا ہے تو ہم ایک بچوں کو بہتر معاشرہ دے سکیں گے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.